नाजरीन आदाब, मैं मुदस्सिर अहमद, चीफ एडिटर रोज़नामा आज के खिलाफ शिमोगा। नाजरीन, आज हम बात करने जा रहे हैं 10 सितंबर को होने वाले भारत बंद के ताल्लुक़ से, और ये भारत बंद किस वजह से हो रहा है हम आपको ये भी बता दें। दरअसल पिछले कुछ दिनों से हिंदुस्तान में पेट्रोलियम की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है और मरकज़ी हुकूमत यानी सेंट्रल गवर्नमेंट पेट्रोलियम की कीमतों पर लगाम कसने के लिए किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं कर रही है। वो ऐसा महसूस कर रही है कि हमारे सामने अपोजिशन जमातें नहीं हैं, हमारे सामने अवाम नहीं है, और अवाम को हम जिस तरह से चाहें उस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन भला हो उस कांग्रेस पार्टी का, जो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी और सबसे पुरानी सियासी जमात है, उसने बिला आखिर अवाम की आवाज़ बनकर सामने आने की कोशिश की है और अपने आप को अपोजिशन जमात होने का सबूत पेश करने का मौका हासिल किया है। 10 सितंबर को हिंदुस्तान में भारत बंद का ऐलान किया जा रहा है। 10 सितंबर को जो होने वाले भारत बंद में मुख्तलिफ सियासी जमातों ने भी कांग्रेस की हिमायत करने का ऐलान किया है। ये सबसे बड़ी खुश आइंद बात है कि किसी न किसी मुद्दे पर कांग्रेस का साथ देने के लिए अलग अलग सियासी जमातें साथ हो चुकी हैं। यहाँ सवाल कांग्रेस की क़ियादत का नहीं है, यहाँ सवाल है अवाम के मसले का। वही मसला है जिसकी वजह से हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी तितर बितर हो रही है। अब जानते हैं कि पेट्रोलियम की कीमतों में उतार चढ़ाव होने के सबब हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगियाँ भी मुतासिर होने लगती हैं। अशिया की कीमतों में महंगाई और दूसरे ट्रांसपोर्टेशन के मसाइल वगैरह जो है पेट्रोलियम पर मुनहसर है। आज हिंदुस्तान में पेट्रोल की कीमत 84 रुपये है, जबकि इसी साल की आगाज़ में पेट्रोलियम की कीमतें 65 रुपये थी। और 2004 की बात की जाए तो पेट्रोल की कीमत 40 से 45 रुपये थी। उस वक्त मनमोहन सिंह की हुकूमत थी और अपोजिशन में बीजेपी काम कर रही थी। अपोजिशन में बीजेपी जब भी काम करती रही है, उसने पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा होने के खिलाफ आवाज़ उठाया है। मौजूदा मरकज़ी वज़ीर स्मृति ईरानी वेंकैया नायडू ने एक एहतजाज की क़ियादत की थी, जिसमें उन्होंने यूपीए हुकूमत यानी मनमोहन सिंह की क़ियादत वाली हुकूमत पर तनक़ीद करते हुए कहा था कि अगर मरकज़ी हुकूमत पेट्रोलियम की कीमतें कम नहीं करती हैं तो वो पूरे मुल्क को जला डालेंगे। इस तरह का बयान उन्होंने दिया था। शायद आप लोगों को याद नहीं होगा, क्योंकि हमारी आदत है कि आज जो मामला पेश आता है वो कल हम भूल जाते हैं। इसी वजह से हम तनज़्ज़ुली के शिकार हो रहे हैं। हिंदुस्तान के मौजूदा हालात में जहां समाजी मसाइल हैं, यानी कि हमारे सोशल इश्यूज़ हैं, सोशल इश्यूज़ में ख़ास तौर से मज़हब को लेकर आवाज़ें उठ रही हैं, लव जिहाद के मामले उठ रहे हैं, गाँव कशी के मामले उठ रहे हैं, मॉब लिंचिंग के मामले हैं। ये सब मामले जो हैं हमारे बेसिक नीड्स, हमारे बेसिक रिक्वायरमेंट्स के जो मामले हैं उन्हें दबा रहे हैं। पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा होना बहुत बड़ा मामला है, लेकिन इस मामले पर हमारी आवाज़ें नहीं उठ रही हैं। कहीं गाय कट जाती है तो पूरे मुल्क में एहतजाज का माहौल बन जाता है, तो कहीं एक हिंदू या मुसलमान पर हमला होता है तो बाकायदा एहतजाज के लिए हम लोग बैनर लेकर निकल रहे हैं। लेकिन आज जिस चीज़ की ज़रूरत है उस पर आवाज़ उठाना हमारा मकसद नहीं रहा। इसी वजह से हम इस मुल्क में लाचार और बेसहारा होते जा रहे हैं। आज कांग्रेस ने भारत बंद का ऐलान किया है, ये खुश आइंद बात है। इसके साथ ही हम ये भी आपको बता दें कि कांग्रेस ने जो मुद्दा उठाया है वो अवामी मुद्दा है। हम फिर से कह रहे हैं कि ये अवामी मुद्दा है, लेकिन हमारे दरमियान खुसूसन मुसलमानों की जो नुमाइंदा तंजीमें हैं वो इन मामलात में कभी भी मुदाखलत नहीं करते। शायद इन लोगों ने ये महसूस किया है कि ये इन मामला से हमें कोई लेना देना नहीं है। अगर पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो बढ़ने दें, अवाम मरती है तो मरने दें। लेकिन जिन तंजीमों और जिन इदारों ने हमारे हिंदुस्तान की आज़ादी में अहम किरदार अदा किया था, वो तंजीमें भी आज खामोश बैठी हुई हैं। हुकूमत की जानिब से बढ़ती जा रही जुल्म बर्बरियत को खामोशी के साथ फेस कर रही हैं। जुल्म और बर्बरियत सिर्फ जेलों में ठोसना या फिर दहशतगर्दी के इल्ज़ामात लगाना ही नहीं है, बल्कि अवाम को उनके बुनियादी हुकूक से महरूम करना भी जुल्म और बर्बरियत के ज़मरे में आता है।
جس وقت ہندوستان کی آزادی کی لڑائی لڑی جا رہی تھی، اس دوران ہمارے کئی نمائندہ تنظیمیں موجود تھی، ہمارے علماء کی بہت بڑی تعداد انگریزوں کے خلاف تھی، باقاعدہ انگریزوں کے خلاف لڑنے کے لیے فتوے جاری کیے جا رہے تھے۔ اسی دوران ہمارے ایک نمائندہ تنظیم نے تحریک ریشمی رومال کا آغاز کیا تھا، جس کا مقصد تھا انگریزوں کے خلاف جنگ کا اعلان کرنا۔ جب گاندھی جی نے ودیشی اشیاء کو بائیکاٹ کرنے کے لیے اعلان کیا تو ان کی تائید میں نہ صرف کانگریسی رہنما شامل تھے بلکہ سارے ہندوستان کے علماء بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے تھے۔ غیر ملکی اشیاء کو بائیکاٹ کرنا مسلمانوں کا اہم رول رہا ہے، اور اسی طرح کی مختلف تنظیموں میں بھی، مختلف تحریکوں میں بھی مسلمانوں کا اہم کردار رہا، لیکن وہی تنظیمیں آج خاموش بیٹھ گئی ہیں اور ان کے پاس محدود مدعے رہ گئے ہیں۔ آج ہماری قوم کے خاص طور سے مسلمانوں کے پاس جو تنظیمیں ہیں، ان کے پاس محدود مدعے یہی ہیں کہ خلا، حلالہ، حجاب، نکاح اور گاؤ کشی کے خلاف آواز اٹھانا، لیکن اس سے بڑھ کر سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ عوامی حقوق کے لیے، انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھانے کا بھی ہے۔ جہاں تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری یہ تنظیمیں ان چیزوں میں مداخلت نہیں کر پا رہی ہیں، اور اس ملک کی اگر کوئی کچھ فلاحی کام میں وہ کام کر رہے ہیں تو وہ قدرتی آفات کے موقع پر عوام کو مدد پہنچانا ہے، اور یہ مدد بھی یہ لوگ ملک کے مختلف علاقوں سے جمع کیے جانے والے چندوں کو حاصل کرنے کے بعد ہی کر رہے ہیں۔ کیا ہماری تنظیمیں صرف چندہ جمع کرتے ہوئے قدرتی آفات سے متاثر ہونے والے متاثرین کی مدد کرنے کے لیے رہ گئے ہیں؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ جب تک ہم اس ملک کی ترقی کے لیے، اس ملک کی فلاح و بہبودی کے لیے کام نہیں کرتے، اس وقت تک اس ملک کو اسی طرح سے برباد ہوتے ہوئے ہم دیکھ سکتے ہیں۔ جب بھی ہندوستان میں کسی سماجی یا معاشی مسئلے کو ہم آواز اٹھانے کے لیے ہماری تنظیموں کو آگے آنے کے لیے کہتے ہیں تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ آگے چلو، ہم پیچھے سے کام کریں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ کس طرح کون پیچھے سے کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، اور پیچھے سے کام کرنے والے لوگوں کے تعلق سے سپریم کورٹ نے بھی حال ہی میں ایک فیصلہ سنایا ہے 377 کے تحت۔ آپ سمجھ رہے ہوں گے جن تنظیموں میں قائدانہ صلاحیت ہیں وہ بہادروں کی طرح سے آگے آ کر کام کر سکتے ہیں، لیکن پیچھے سے کام کرنے والے لوگوں کو ہم کچھ اور ہی کہیں گے۔ آپ لوگ سمجھدار ہیں، سمجھ جائیں۔ حالانکہ ان باتوں سے دل آزاری ہوگی، لیکن حقیقت ہے، ہم بیان کر رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ ہم اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے یہ کہیں گے کہ آج ملک میں جو معاشی بحران چھایا ہوا ہے، اس کے سلسلے میں ہماری حکومتیں لاپرواہی برت رہی ہیں، اور یہ بھی سمجھ رہی ہے کہ ہمارے خلاف آواز اٹھانے والا کوئی نہیں ہے۔ ہم جیسے چاہیں ویسی حکومت چلا سکتے ہیں۔ اس ملک کے شہری ہونے کے ناطے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس ملک کے معاشی، سماجی، اقتصادی حالات پر قابو پانے کے لیے بھی بھرپور بڑھ چڑھ کر تعاون کریں۔ حکومت کی تمام پالیسیوں، ایسی پالیسیوں کی مخالفت کریں جو عوام کو نقصان پہنچا رہی ہوں۔ اب جبکہ ستمبر 10 کو بھارت بند کا اعلان ہو رہا ہے، اس صورت میں ہمیں بھی مناسب فیصلہ لینا ہوگا، کیونکہ یہ نہ صرف کانگریس کا مدعا ہے، نہ صرف سماجوادی پارٹی کا مدعا ہے، نہ صرف JDS کا مدعا ہے، بلکہ یہ پورے ملک کا معاملہ ہے، پورے ملک کے لیے مسئلہ ہے۔ پیٹرولیم کی بڑھتی ہوئی قیمتیں، نریندر مودی جی کو اگر ہم ایسے ہی چھوڑتے رہیں گے تو وہ اس ملک کا دیوالا نکالیں گے۔ آج جو پیٹرول ہم 80 یا 85 روپے میں خرید رہے ہیں، وہ آنے والے دنوں میں 100 روپے بن جائے گا۔ اسی طرح سے ڈالر کی قیمت 72 روپے سے بڑھ کر 100 روپے چلی جائے گی، اور ہماری جو نسلیں ہیں وہ ہمیں کوستی رہیں گی۔ ہماری آج کی بات یہیں پہ ختم ہوتی ہے۔ ہم نئی بات کے ساتھ جلد ہی آپ کے سامنے پیش ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ شکریہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کریں۔ شکریہ۔